अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज एक वीडियो सुनी मिर्ज़ा जलमी साहब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की। किसी शख्स ने उन पर एक सवाल किया और उनका सवाल का जो जवाब उन्होंने दिया, सबसे पहले मैं चाहता हूँ कि पहले वो मिर्ज़ा मोहम्मद अली जलमी की अपनी ज़ुबानी ही उस सवाल को सुने और जो उन्होंने जवाब दिया वो भी उनकी ही ज़ुबानी सुने कि उन्होंने क्या जवाब दिया। उसके बाद जो है वो चंद बातें मैं करूँगा ताकि आपको पता चले कि उन्होंने क्या कहा। तो आइए सुनते हैं मिर्ज़ा जलमी साहब को कि मिर्ज़ा जलमी साहब से जब ये पूछा गया सवाल जो हुआ। हमारे यहाँ कुछ लोगों का तसव्वुर है कि इमाम महदी ज़िंदा हैं और वो हमारी बातें सुने। जनाब मेहरबानी करें, हमने तो रात को शाह जी से भी रिक्वेस्ट की है कि व्हाट्सएप नंबर ईमेल नंबर मिल जाए, तो चलो मैं भी रब्ता कर लवां। उन्होंने कहा कि अद्धा काम थोड़ा कर दिता है तो अद्धा आके आप करो। हज़रत अली, हमारे यहाँ कुछ लोगों का तसव्वुर है कि इमाम महदी ज़िंदा हैं और वो हमारी बातें सुने। जनाब मेहरबानी करें, हमने तो रात को शाह जी से भी रिक्वेस्ट की है कि व्हाट्सएप नंबर ईमेल नंबर मिल जाए, तो चलो मैं भी रब्ता कर लवां। उन्होंने कहा कि अद्धा काम थोड़ा कर दिता है तो अद्धा आके आप करो। हज़रत अली जी, तो आपने सुना कि मिर्ज़ा जलमी साहब ने क्या जवाब दिया। देखिए मिर्ज़ा जलमी साहब, आपसे ये उम्मीद नहीं है, आप पढ़े लिखे इंसान हैं और एक पढ़ा लिखा इंसान जो है वो बहुत जल्दी किसी चीज़ को समझ सकता है। तो मिर्ज़ा साहब, यकीनन अगर आपके पास इल्म और अक़ल है तो इल्म और अक़ल यही कहता है कि जब आप किसी की वफ़ात को साबित करना चाहते हैं और जिसकी वलादत साबित ना हो तो सबसे पहले उसकी वलादत को साबित किया जाता है, ना ये कि उसकी वफ़ात को साबित किया जाए। तो मिर्ज़ा साहब, आपसे मेरी यही गुज़ारिश है कि आप सबसे पहले इमाम महदी अलैहिस्सलाम की वलादत को साबित करें, क्योंकि बकौल आपके तो अगर वो ज़िंदा नहीं तो सबसे पहले तो आपको उनकी वलादत साबित करना पड़ेगी ना। फिर देखना पड़ेगा कि किस-किस को इस वलादत के बारे में यानी इमाम महदी अलैहिस्सलाम के बारे में मालूम है। और फिर जब वफ़ात हुई तो फ़कत आपको ही कैसे पता चला, जिनको पहले मालूम था, जिनको इमाम महदी अलैहिस्सलाम के बारे में इल्म था कि इमाम महदी पैदा हो चुके हैं और उनको इल्म नहीं हुआ सिवाय आपकी। तो मिर्ज़ा साहब, मेरी आपसे ये गुज़ारिश है कि आप सबसे पहले इमाम महदी अलैहिस्सलाम की वलादत को साबित करें, क्योंकि आपके यहाँ जो बरादरान अहले सुन्नत हैं उन तमाम का यही अकीदा है कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम जो है वो पैदा होंगे और उनकी पैदाइश के लिए आप किसी साल, किसी महीने या किसी दिन को नॉमिनेट नहीं कर सकते, क्योंकि किसी को भी ये इल्म नहीं वो कब पैदा होंगे। लेकिन इसके बावजूद भी बकौल आपके अगर वो पैदा होके फ़ौत हो चुके हैं तो यकीनन वो किसी मुल्क में, किसी शहर में, किसी ख़ानदान में, किसी घर में वो पैदा हुए हैं ना। तो वो आप बताएँ, वो ख़ानदान कौन-सा है, वो मुल्क कौन-सा है, वो शहर कौन-सा है, उनके वालिद का नाम क्या है जहाँ पर वो पैदा हुए। तो आपका हक़ बनता है सबसे पहले वलादत को जो है वो डिस्कस करें कि जिस वलादत को वफ़ात को आप साबित कर रहे हैं, सबसे पहले उस वलादत को साबित करें। लिहाज़ा क्योंकि किसी का ये दावा कर देना काफ़ी नहीं है कि मैं इमाम महदी हूँ तो उसको कबूल कर लिया जाए। और यकीनन आप जानते हैं कि बहुत से लोगों ने इमाम महदी होने का दावा किया, चंद लोगों ने उनको कबूल किया, उसके अलावा किसी ने भी कबूल नहीं किया। क्यों नहीं किया? कि बरादरान अहले सुन्नत की कुतुब हों तब या बरादरान अहले तशय्युअ की कुतुब हों तब। इन तमाम कुतुब के अंदर इमाम महदी अलैहिस्सलाम की कुछ सिफ़ात जो हैं वो तवातर से आ रही हैं और इस तवातर से जो रवायात और हदीसें आ रही हैं उनमें ये बात साफ़ और वाज़ेह अल्फाज में मिलती है कि ज़मीन जब तक ज़ुल्म से पुर नहीं होती तब तक इमाम महदी अलैहिस्सलाम की जो है ज़हूर है या जो ज़ाहिर है वो उस वक़्त तक नहीं होंगे। क्यों? वो आएँगे इसलिए कि जो ज़ुल्म है इस ज़ुल्म को ख़त्म कर देंगे और फिर ज़मीन पर अल्लाह के अदल को कायम करेंगे। तो जलमी साहब, इस लिहाज से भी आपने ये ख़यानत की कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम का तो वादा है अल्लाह का कि वो ज़मीन से ज़ुल्म को ख़त्म करेंगे, लेकिन अभी वो आपने उनको पहले ही वफ़ात दे दी और ज़ुल्म अभी तक बाकी है। तो ये इस तरह अल्लाह की कलाम पर भी आपने उँगली उठा दी और लोगों को भी मौका दे रहे हैं, तो ऐसा अच्छा नहीं है। जलमी साहब,
میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ کے جو فالوورز ہیں ان کو حقیقت بتائیں کہ امام مہدی علیہ السلام جو ہے بقول آپ کے علماء کے وہ ان کے لیے فقط یہ کسی کا دعویٰ کر دینا کہ میں امام مہدی ہوں یہ کافی نہیں ہے، اور نہ ہی آپ اس طرح کسی کی وفات پر امام مہدی قرار دے دیں کہ وہ شخص جس نے دعویٰ کیا تھا وہ فوت ہو گیا ہے تو وہی امام مہدی تھا۔ ایسا ہرگز نہیں ہے، کیونکہ امام مہدی علیہ السلام کے بارے میں تفصیل جتنی شیعہ کے ہاں موجود ہے، میں یہ دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ امام مہدی کی صفات پر، یعنی کہ وہ دلائل جن کی بنیاد پر امام مہدی علیہ السلام کی پہچان ہوگی، جتنی تفصیل سے برادران اہل تشیع کے ہاں کتب میں وہ تفصیل موجود ہے، میرا یہ دعویٰ ہے کسی کتاب اور کے پاس نہیں ہے اتنی واضح تفصیل کہ جس سے پتہ چل جائے کہ امام مہدی کے ہونے کے لیے کن کن چیزوں کا ہونا ضروری ہے۔ تو میرے بھائی، آپ نے یہ ایک ایسی بات کر کے اس کلپ کے اندر جو لوگوں کو تاثر دیا ہے، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ صاحب علم ہیں، آپ کی زبان سے اس طرح کی باتیں نکلیں گی، اور پہلی بات تو یہ علماء اہل تشیع کو چھوڑیں اور برادران اہل تشیع کو چھوڑیں، آپ کی علماء اہل سنت ہی قبول نہیں کریں گے۔ کیوں کہ آپ کے ہاں یہ رائج عقیدہ ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کے لیے اس طرح کی باتیں کرنا یہ فضولیات میں آتی ہیں۔ آپ کا حق نہیں بنتا کہ آپ اس طرح کی باتیں کر کے لوگوں کو جو ہے غلط طرف لے کے جائیں۔ میرے بھائی، حقیقت یہی ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کی وفات سے پہلے آپ کو ان کی ولادت کو ثابت کرنا پڑے گا، اور کوئی بھی اہل علم اور اہل عقل میری اس بات کو کبھی بھی رد یا غلط قرار نہیں دے گا۔ یہ ضروری ہے، کیونکہ جب کسی کی ولادت ہی ثابت نہیں اور آپ اس کو وفات کا کیا کہتے ہیں، آپ اس کو وفات کے لیے منتخب کر دیتے ہیں اور لوگوں کو اس کی وفات کے بارے میں بتانا شروع کر دیتے ہیں، تو یہ عقل اور علم کے خلاف ہے۔ تو ایسا کام نہ کریں، بلکہ کوشش یہ کریں کہ اگر آپ وفات کو منوانا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے پیدائش کو ثابت کر دیں، پھر ہم جو ہے وفات پر بات کریں گے۔ اور پھر وفات پر بھی اگر جس طرح آپ نے کہا، تو پھر آپ کے لیے ضروری ہے کہ وہ بتائیں کس ملک میں فوت ہوئے، ان کی قبر کہاں ہے، اور بہت سے اور سوالات بھی ہیں کہ جنازہ کس نے پڑھایا، کیا ایک ہی بندے نے، اور جنازہ پڑھنے والے کسی کو لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلا؟ اگر پتہ چلا تو وہ لوگ کون کون ہیں، کون کون سے گواہ ہیں، وہ کس کس کتاب کے اندر یہ بات دلیل کے لحاظ سے ثابت ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کی وفات ہو چکی ہے؟ کیوں کہ یہ دونوں لحاظ سے آپ کو ثابت کرنا پڑے گا، لیکن سب سے پہلا جو مرحلہ ہے، آپ کو سب سے پہلے امام مہدی علیہ السلام کی ولادت کو ثابت کرنا پڑے گا۔ جب تک آپ کے ہاں وہ ولادت ثابت نہیں ہوگی، وفات پر بات کرنا آپ کے لیے آپ کا حق ہی نہیں بنتا کہ آپ وفات پر بات کریں۔ تو سب سے پہلے آپ دلائل پیش کریں امام مہدی علیہ السلام کی ولادت پر، وہ کون سا ملک تھا، کون سا شہر ہے، کس خاندان، کس قبیلے میں وہ پیدا ہوئے، کیونکہ جب تک یہ تمام چیزیں آپ ثابت نہیں کرتے، فقط آپ کا یہ کہہ دینا کہ وہ وفات پا چکے ہیں، تو یا جس طرح نے آپ نے یہ بونگی سی بات کی کہ آپ مجھے بھی ان کا واٹس ایپ نمبر دیں یا ای میل دیں، تو میرے بھائی اس طرح کی باتیں کرنا بند کر دیں اور عوام کو جو ہے وہ گمراہ نہ کریں۔ جزاک اللہ۔